काला कोड जो है तोता नाच ज्यादा आप समझ रहे हैं कि वकला कम्युनिटी को एक दूसरे से मोहब्बत बोला है कि किसी से नफरत के लिए जरूरी है कि उसे दूर से देखा जाए या गरूर से। जो होते हैं उनको कोई रेंट पे घर नहीं देता है। तजुर्बों से साबित है जो भी पढ़ते आए हैं उसको ठीक पाया है। इस तरह की बातों से मंजिलों से पहले ही साथ छूट जाते हैं लोग रूठ जाते। हम लोग फकीर लोग हैं, हमारा काम है यूनिफॉर्म पहनना। लोगों को ऐसे रहना चाहिए जिस तरह वकील है ना, वो पूरा भाई तो भी अपने किरदार पे तवज्जो दें। कोई बंदा अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं भी ठीक हूँ और आज मैं बात करने के लिए आई हूँ मोहम्मद हसनैन मंच साहब से, जो कि एडवोकेट हैं हाई कोर्ट के। और बात करेंगे हम उस इमेज के हवाले से जो कि लॉयर्स का बन चुका है कि झगड़ालू तबीयत होते हैं, हर जगह पे झगड़ा करते हैं, लड़ाका हैं, सियासत इनकी उंगलियों का खेल है। और जब एडवोकेसी में आते हैं तो सिर्फ झूठ बोलते हैं, या फिर वो मामला जिनकी बेस पर इनको आगे लाया जाता है वो सब के सब झूठ है। बात करेंगे हम आज एडवोकेट साहब से कि ये सारा चक्कर चल क्या रहा है, मामला क्या है। तो बात शुरू करते हैं मोहम्मद हसनैन मंच साहब से और इनसे पूछते हैं कि लॉयर्स का जो इमेज है वो किस तरह से डेवलप किया जा रहा है, ये नेगेटिव इमेज कहाँ से आ रहा है, कौन लोग ये डेवलप कर रहे हैं। जी मंच साहब, आप क्या कहेंगे इसके बारे में कि लॉयर्स तो बड़े एक सोबर किस्म के लोग होते हैं, बड़े संजीदा पढ़े लिखे लोग होते हैं, एक अच्छी कम्युनिटी है वो, तो ये इमेज कहाँ से बन रहा है? पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला और यहाँ पे तशरीफ लाए। और आप समझते हैं कि जाहिर है कि जो लॉयर होता है ये भी एक मुआशरे का हिस्सा है। और जो परसेप्शन के हवाले से आप बात कर रहे हैं, देखें ऐसी बात कतई नहीं है। वकील भी इसी सोसाइटी का, इसी मुआशरे का, इसी कम्युनिटी का हिस्सा है। वो भी किसी का बाप है, किसी का शौहर है, किसी का बेटा है, किसी की बेटी वकील है, किसी की बीवी वकील है, कोई खुद वकील है। तो वकीलों का एक ये तासुर देना कि वकील, अगर देखें ना लाहौर में अगर आप वकीलों की तादाद के हवाले से बात करें तो 30,000 प्लस लॉयर्स लाहौर में पाए जाते हैं और एशिया की सबसे बड़ी बार है। लेकिन आप लड़ाई झगड़े के अगर वाकयात देखें और वो आपको बिल्कुल वो 0 समथिंग रेशो आपको मिलेगी कि जो वो भी हाईलाइट हो जाते हैं। उसके पीछे भी कोई अल्टीरियर मोटिव होता है। मैं ये समझता हूँ कि जब तक आप वो वासिफ अली वासिफ साहब का कौल है कि किसी से नफरत के लिए ज़रूरी है कि उसे दूर से देखा जाए या गरूर से देखा जाए। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं वकील। मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि वकील आप सुबह देखें पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे आते हैं, वकील रिक्शों पे आते हैं, वकील वैगनों पे आते हैं, वकील बसों पे आते हैं, वकील पैदल आते हैं, यूनिफॉर्म पहना हुआ है। जून जुलाई के महीने और इस गर्मी के मौसम में भी वकील अपनी मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं। और फिर अगर कोई बंदा इस तरह का शर पसंद कोई उठता है, वो वकील है या नहीं वकील, तो उसमें पूरी कम्युनिटी को लोग मिलाइन कर देते हैं, उसको बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अगर एक वकील का कोई इशू बनता है तो आप एक वकील की हद तक आप ये बताइए कि आपने लॉ की जो सारी एजुकेशन है वो कहाँ से हासिल की? चले पहले तो बंदा होता है ना, पैदा होता है, वो उसने किसी भी सरकारी स्कूल से ले ली या किसी प्राइवेट स्कूल से ले ली, फिर आला तालीम के लिए वो कहीं जाता है। वो आला तालीम आपने कहाँ से हासिल की? आला तालीम मैंने लाहौर से हासिल की है। तालीम जो हासिल की है वो मैंने लाहौर बार एसोसिएशन में हासिल की है, क्योंकि इस जैसी तालीम आपको कोई यूनिवर्सिटी नहीं दे सकती। ये वो बात निकली है जो एक लॉयर है वो कभी भी अपनी बात को नहीं छोड़ता। कहीं भी कुछ भी बात करेंगे ना, हम चाय भी पी रहे हैं, चाय के अंदर चीनी कम है ना, जैसे एक नॉर्मल इंसान होता है वो कहता है चीनी कम है, कहते हैं यार वो मैंने बाहर में बैठ के जो चाय पी थी ना उसका टेस्ट ही अलग था, उसकी चीनी का टेस्ट ही अलग था। तो यही बात मंच साहब ने की है कि मेरी जो तालीम है वो बाहर से स्टार्ट हुई है। ये आपने बिल्कुल सही कहा। हमें खाना पीना भी अपनी बाहर का ही पसंद है, बल्कि हम तो अपनी फैमिली तक को भूल जाते हैं। हमारा सारा वक्त एक दूसरे के साथ गुजरता है। लॉयर्स कम्युनिटी सुबह 7-8 बजे जब वकील घर से निकलता है तो वो शाम को 5-6 बजे 7 बजे घर वापस जाता है। तो 5-6 घंटे अगर आप नींद भी लगा लें और आपका दिन का 8-10 घंटे आपकी बाहर में गुजर जाती है, तो आपके बहन भाई भी यहीं मिलते हैं, आपको आपके दोस्त अहबाब भी यहीं मिलते हैं, आपको खाना भी यहीं पे मिलता है। इवन हम बाथरूम्स में सो भी जाते हैं, रेस्ट भी करते हैं।
تو ہمارا زیادہ وقت یہیں پہ گزرتا ہے. تو ہمیں فیملی سے بھی زیادہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ وکلا کمیونٹی کو ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے اور ہم ایک جان کی طرح ایک جسم کی طرح. اور یہ بات بالکل صحیح ہے. یہ لائرز جو ہیں نا یہ اتنے زیادہ اتحاد والے لوگ ہیں اور اتنی یونٹی ہے ان میں کہ آپ باہر چلتے ہوئے کسی لائر کو ایسے گھور کے دیکھ لینا پھر وہ بتاتے ہیں کہ ہم لائر ہیں. یہ لوگ ایسے نکلتے ہیں جیسے برسات میں آپ اینٹ اٹھائیں نا نیچے سے بہت ساری کیڑیاں اکٹھی نکل آتی ہیں. ان کا بھی اتحاد ایسا ہی ہے سر. ایسا ہی ہے اتحاد تو ایسا ہے لیکن آپ کی مثال جو ہے تھوڑی سی اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے لیکن چونکہ آپ کا پروگرام وہ اس طرح ہے اس لیے ہم اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے. بالکل آپ نے صحیح کہا. وکلا کمیونٹی میں بہت اتحاد ہے الحمدللہ اور مجھے فخر ہے کہ میں ایک وکیل ہوں اور مجھے یہ بھی فخر ہے کہ میں لاہور بار ایسوسی ایشن کا ممبر ہوں اور میں کالا کوٹ پہنتا ہوں. یہ مجھے بالکل دھوکے بھی پہنتے ہیں, ڈرائی کلین بھی کروا لیتے ہیں. ویسے آپ نے مذاق میں بات کی دھوکے پہنتے ہیں. جس طرح کے سخت موسم میں ہم لوگ یونیفارم میں سر کالا کوٹ تسی دھو کے پایا ہے کالا کوٹ جو ہے نا یہ جتنی گرمی کا موسم ہے اور کہنے توتا نہ ہم بیسیکلی درویش لوگ ہیں. اور جو درویش لوگ ہوتے ہیں نا ان کو یہ نہیں ہوتا کہ کیا پہننا ہے, کیسے پہننا ہے, کس قسم کا پہننا ہے. ہم لوگ فقیر لوگ ہیں, ہمارا کام ہے یونیفارم پہننا, کورٹس میں پیش ہونا, لوگوں کو انصاف کا حصول کے لیے لوگ آتے ہیں. اور ہم لوگ یہ اگر ہم خود اپنے آپ پہ توجہ دینی شروع کر دیں گے تو پھر ظاہر ہے کہ لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا. وہ جو فقیر لوگوں کے پاس کلائنٹس آتے ہیں آتا تو وہ کروڑ پتی ہے, جو وہ واپس جاتا ہے تو وہ روڈ پتی ہوا ہوتا ہے. یہ کیا چکر ہے؟ وہ پتی ہوتا ہے نا, وہ پتی ہوتا ہے, وہ کروڑ پتی ہو وہ روڈ پتی ہو, یہ اس کی قسمت ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ یہاں پہ روڈ پتی ہوتے ہیں, ان کے لیے لوگ ان کی زمینوں پہ قبضہ کر چکے ہوتے ہیں, پرابلم میں ہوتے ہیں, آنسوؤں سے روتے ہیں, وہ ہمارے پاس آتے ہیں, ہم ان کو روڈ پتی سے کروڑ پتی کر دیتے ہیں. یہ کیسی بات ہے؟ یہ بھی تو ایسا ہوا کہ کوئی کلائنٹ آیا اس طرح کا جس کے پاس پراپرٹی ہے اور اس کی پراپرٹی پہ قبضہ ہو گیا ہے اور آپ کے ذہن میں آیا ہو کہ قبضہ تو میں چھڑوا دیتا ہوں لیکن اس میں سے ہاف میں لوں گا. کبھی اس طرح کوئی سین ہوا؟ اس طرح کا سین نہیں ہوا. میں نے کچھ لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں جو مجھے ایکسپیرینس ہوا ہے دوستوں سے, وہ اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ جی کلائنٹ کے پاس پیسے نہیں ہیں آپ کی فیس دینے کے لیے. تو وہ یہ بات کلائنٹ خود کرتے ہیں کہ ہم آپ کی فیس نہیں دے سکتے, 2, 4, 5 سال کے لیے کیس چل رہے ہیں, تو اس میں سے اگر ہماری فیور میں ہوتا ہے تو اس میں سے کچھ پرسنٹیج آپ کو دے دیتے ہیں. اس طرح اسٹوڈنٹ تھے, اسٹوڈنٹ لائف میں اور آج کی لائف میں کیا ڈفرینس ہے؟ جب ہم یونیورسٹی میں ہوتے ہیں نا تو ہم پوری یونیورسٹی کو گھماتے ہیں. جب ہم یونیورسٹی سے باہر نکلتے ہیں تو دنیا ہمیں گھماتی ہے. تو اسی طرح ہم تھے, جب ہم اسٹوڈنٹ تھے تو سمجھتے تھے کہ دنیا ہمارے ہی وہ اشاروں پہ چل رہی ہے. جب ہم پریکٹیکل فیلڈ میں تو پتہ چلا انٹائرلی ڈفرینٹ ہے, بلکہ ہم لوگ پھر دنیا کے رحم و کرم پہ تھے کہ دنیا ہمارے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے. بہت اچھا رہا, بہت ہی اچھا ایکسپیرینس رہا. ہر ایکسپیرینس ہی بہترین ایکسپیرینس ہوتا ہے. تو وکیل بننا ایک اور ایکسپیرینس ہے, لوگوں کی باتیں سننا ایک اور ایکسپیرینس ہے. لوگ ایون یہ بھی باتیں کرتے ہیں وکیل جو ہوتے ہیں ان کو کوئی رینٹ پہ گھر نہیں دیتا, ان کو کوئی اکاؤنٹ میں بینک لون. تو ایون رشتوں کے حوالے سے بھی آپ کو پتا ہے کہ جس طرح کے حالات بنتے ہیں. بہت سارے لڑکے اور لڑکیاں یہ بتاتے ہیں کہ جب ان کو یہ پتا چلا کہ لڑکی لائر ہے تو لڑکے والے پریشان ہو گئے ہیں. اگر لڑکی والوں کو پتا چلا کہ لڑکا لائر ہے تو لڑکی والے پریشان. تو کیا وجہ ہے یہ کہ انکم نہیں ہے؟ انکم ہے, بہت اچھا پروفیشن ہے. اللہ کا شکر ہے کہ آج ہمارے پاس جو بھی کچھ ہے اسی پروفیشن کی وجہ سے ہے. انکم بہت اچھی انکم ہے. آپ لوگ لاکھوں کروڑوں روپیہ کماتے ہیں, لیکن پرسیپشن وہ آپ کو پتا ہے نا آلویز اسٹرانگر دین ریالٹی. پرسیپشن ایک ایسی بن گئی ہے کہ وہ یہ بدماش ہیں, 2 نمبر ہیں, گنڈے ہیں, فلاں ہیں, قبضہ مافی. کھڑے ہیں کورٹ میں کسی کے ساتھ جرا کر رہے ہیں اور جو آپ کے اپوزٹ کھڑا ہے لائر اس سے لڑائی جھگڑا ہو گیا ہو کسی بھی بات کے اوپر. نہیں, ایسا کبھی نہیں ہوگا. وکیل دیکھیں, ایک دفعہ مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا تھا یا کسی نے وہ بات کہی تھی کہ پاکستان کے لوگوں کو ایسے رہنا چاہیے جس طرح وکیل رہتے ہیں, کہ وہ عدالت میں ایک دوسرے کے خلاف ہوتے ہیں, لڑائی جھگڑا اور باتیں اور یہ اور وہ, جیسے عدالت سے باہر نکلتے ہیں تو دوبارہ سے ایک ہوتے ہیں. تو ہمارا پروفیشن ایسا ہے, میں نے جس طرح آپ کو کہا کہ وکیل ایک فیملی کی طرح ہے, ایک دوسرے سے بڑی محبت ہے, بڑا پیار ہے, آپس میں یونٹی ہے.
تو وکیل ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ہیومن نیچر ہے کہ اگر کوئی کسی پوائنٹ پہ آپ کا اختلاف بن گیا کورٹ میں بھی تو وہ تھوڑی سی وہ ہو جاتی ہے، لیکن جیسے ہی وہ باہر نکلتے ہیں تو پھر جب آپ ینگ تھے، ینگ تو ماشاء اللہ ابھی بھی، جب آپ نے اسٹارٹنگ لی اپنے کریئر کی تو ایز اے جونیئر آپ کو کبھی ٹیچر نے ڈانٹا بھی ہوگا کہ ایسے نہیں کرنا ویسے نہیں کرنا یا لڑکیوں کے چکر میں نہیں پڑنا، تو دل میں سے کیا نکلتی تھی آوازیں ان کے لیے؟ مجھے اب ہنسی آ رہی ہے آپ کی بات پہ، بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. لڑکیوں کی بات یا ویسے ہمارے سینئر ہیں نوید عنایت ملک صاحب، بڑے خوبصورت آدمی ہیں. تو اب میں نے تو بہت کم یہ لڑکیوں والا کوئی اس طرح کا وہ الحمدللہ کوئی ایسا کوئی معاملہ نہیں رہا جس میں کوئی سینئر جو میرے سینئر ہیں. آپ کو کارٹون آپ کو لگتا ہے دیکھ کے کہ لڑکیوں والا کوئی معاملہ نہیں رہا ہوگا؟ وہ آپ میرے سینئر سے پوچھ سکتے ہیں، کبھی بھی ان کو شکایت کا موقع نہیں ملا. ایون لاہور بار ایسوسی ایشن میں مجھے کافی ٹائم ہو گیا، کوئی اس طرح کی کبھی الحمدللہ بات نہیں ہوئی. لیکن کچھ اس طرح کی رہی ہے، کچھ لوگ یہ سمجھتے بھی رہے ہیں اسٹارٹ میں کہ شاید میرا کوئی وہ ایک آپ کا وہ ہوتا ہے نا کہ فزیکل اپیرنس ایسی ہوتی ہے، تو کچھ لوگوں کو اس طرح محسوس ہے. لیکن میں ایک ویسے بڑا سادہ آدمی ہوں، بڑا فقیر آدمی ہوں، مجھے کبھی ان چیزوں نے کبھی وہ ہوا. جب آپ جونیئر تھے آپ کا ایٹیٹیوڈ اپنے ٹیچر کے ساتھ اور آج کے جو جونیئر ہیں ماشاء اللہ آپ نے جونیئرز رکھے ہیں ان کا ایٹیٹیوڈ اپنے ٹیچرز کے ساتھ کیا ڈفرینس ہے؟ یہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی ہے. یہ ہماری فیلڈ میں نا تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے. جب ہم لوگ ساتھ تھے تو ہمارے جو سینئرز تھے وہ بھی بڑے خوبصورت تھے اور ہم لوگوں نے بھی اپنے استاد محترم کی عزت اور احترام کرنے میں ہمیشہ پہل کی ہے اور ابھی تک کر رہے ہیں. بلکہ آج بھی مجھے ڈر اور خوف محسوس ہوتا ہے اگر کوئی مجھے یہ ہو کہ میں نے کوئی غلط کام کیا ہے اور کوئی بندہ میری شکایت میرے استاد محترم کو لگا دے تو مجھے آج بھی ڈر لگتا ہے. لیکن اب تھوڑا سا سینیریو ڈفرینٹ ہو رہا ہے. ابھی سینئرز کے ساتھ اٹیچ ہونا، جونیئرز بھی اتنا وہ نہیں سمجھتے اور سینئرز بھی ویسا وہ تعاون نہیں کرتے جونیئرز کے ساتھ، اس لیے تھوڑا سا بات ہے کہ جونیئرز کو پے نہیں کیا جا رہا. جو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جونیئرز کو پے نہ کرنا اور پھر ان سے اچھی پرفارمنس کی امید رکھنا یہ صحیح ہے؟ یہ بڑا غلط ہے. اگر آپ کے ساتھ جونیئرز ہیں اس کو کچھ اور نہیں ہے تو کم از کم سکھانا آپ کا فرض ہے. ان کو سکھائیں، ان کو کام پہ لگائیں. ان کو دیکھیں آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ اس پروفیشن میں پیسہ نہیں ہے، لیکن میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو ایک ڈرافٹ لکھنے کے نا، ایک پیج کا ڈرافٹ لکھنے کے 2-3 لاکھ لے لیتے ہیں. یہ اگر اسکل آپ کے پاس ہے تو آپ بے شمار پیسہ کما سکتے ہیں. تو یہ سینئرز نے سکھانی ہے، اسکل آپ کے اندر لے کے آنی ہے اور جونیئرز نے سیکھنی ہے. اگر وہ سیکھیں گے نہیں اور کہیں گے جی کہ ہمیں یہ کروا دے سینئر وہ کروا دے تو وہ ایسا تو نہیں ہو سکتا. یہ آپ نے اپنے لیے سیکھنا، سینئر کے لیے نہیں سیکھنا، یہ آپ نے اپنے لیے سیکھنا. بالکل. اچھا یہ فیلڈ جو ہے سمجھی جاتی ہے کہ فیمیل کے لیے اچھی نہیں ہے تو یہ فیلڈ ہاں جی بڑی بہترین فیلڈ ہے، بہت ہی اعلیٰ فیلڈ ہے اور خواتین دیکھیں ایک لازمی جزو ہے ہماری وکالت کا. یہاں پہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر کسی کو مسئلہ بھی ہے تو وہ اس قابل ہوتی ہے لیڈی لائر کہ وہ بہت ساروں کو اس کا ختم کر سکتی ہے. وہ جو ان کو ہراس بھی کرتا ہے ان کے لیے بھی وہ پورا پائی ہوں وہ نہیں ہے کڑی ہے پورا بھائی تو مراد ہے کہ پورا زبردست قسم کا کانفیڈینس ہوتا ہے اس میں، اس بڑے ساروں کو چھکے چھڑا سکتی ہے. حسنین من صاحب جو تھے وہ ایز اے اسٹوڈنٹ کیسے تھے اپنی کالج لائف میں؟ کیا بڑے ڈیشنگ قسم کے اسٹوڈنٹ تھے، دبو تھے یا بیک بینچر ٹائپ تھے یا ٹھیک ہے چل رہا ہے جو چل رہا ہے اسٹوڈنٹ تھا اور دبنگ بالکل بھی نہیں تھا اور بس جو چل رہا ہے جیسے چل رہا ہے وہ ویسے ہی چل رہا ہے. میں کبھی کسی قسم کی وہ میرے اندر وہ تھی کوئی اس طرح کی بات. تو میں بڑا ایک سادہ مزاج آدمی تھا اور اسٹوڈنٹ لائف بالکل اسی طرح گزاری، پیچھے بیٹھنے والا، خاموش. میرے بارے میں کچھ پرسیپشن اس طرح کی تھی، کچھ سمجھتے تھے کیونکہ میں ذرا ایتھلیٹ ٹائپ آدمی تھا، باڈی بلڈنگ یہ وہ بڑے ہائی لیول. تو مجھے دیکھ کے کچھ لوگ پرسیپشن تھی ان لوگوں کی کہ میں پتہ نہیں کوئی ڈان ٹائپ آدمی، جبکہ میں طبیعتاً ایک بہت ہی سمپل آدمی تھا اور نرم مزاج آدمی ہوں اور خاموش طبع اسٹوڈنٹ جو کہ بیک بینچر ہے، دبو تو نہیں کہہ سکتے لیکن خاموش طبع، بڑا نرم تحمل والا انسان، وہ جب لائر بنتا ہے اور پالیٹکس میں آ جاتا ہے پھر تو پالیٹکس کو لے کے چلنا، وہ بھی لا کی فیلڈ کی پالیٹکس کو لے کے چلنا از ناٹ پلیٹ آف فروٹس. یہ آپ نے خود بھی نا وہ وکیلوں والی بات کی ہے کہ میری بات سے بات نکالی ہے. سیاست میں آپ سمجھ لیں کہ سوشلائز کرنا اپنے آپ کو، ہر بندہ ہی سیاسی ہوتا ہے. ایون آپ فیملیز میں دیکھ لیں سیاست چل رہی ہوتی ہے
बहन भाइयों में भी, माँ बाप में भी, रिश्तेदारों में भी और हमसायों में भी सियासत चल रही होती है, कौन बंदा क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है, आप कैसे कर रहे हैं, चीज़ों को टैकल कैसे करना है, मैनेज कैसे करना है। तो ये इंसान की जिबिलत में इंस्टिंक्ट है। ऐसा वाकया बताएं जो बड़ा असर छोड़ गया हो लाइफ पे और टर्निंग पॉइंट भी रहा हो। इस तरह था कि मेरी सबसे ज़्यादा जो कनेक्टिविटी रही है, किसी इमोशनल अटैचमेंट रही है और बड़ा मेरा छोटा भाई था। तो ही वॉज क्वाइट यंग एट दैट टाइम, मतलब उसकी एज होगी कोई 21-22 ईयर्स ओल्ड। ही वॉज स्टूडेंट ऑफ LLB पार्ट 2-3 शायद। तो उसकी डेथ हो गई थी अचानक। उस एक जो वाकया था उसने मेरी ज़िंदगी पे बड़ा एक असर किया था। तो अभी भी है, मतलब कोई दिन शायद इस तरह का खाली नहीं जाता जब मैं उस फीलिंग से बाहर निकलता हूँ। तो शायद उसने ज़िंदगी में कुछ तब्दीलियाँ आई हैं मेरी, जो नरम मिजाजी की बात कर रहे हैं, शायद उसकी भी एक वजह हो सकती है। लोगों के मैं कोशिश करता हूँ कि काम आऊँ। तो एक सॉन्ग है और ये बड़ा परेशान कुन सॉन्ग है हम सब के लिए ही, जितना सिंगर्स भी हैं या जितने भी म्यूजिक के फैन हैं, बड़ा इस सॉन्ग ने परेशान किया हुआ है। मैं चाहूंगी कि मन साहब इस क्वेश्चन का आंसर दें। मन साहब, बिल्लो बगे बिल्लियां दा की करेगी? बगे बगे बिल्लियां दा की करेगी? वो बगे बिल्लियां करेगी मतलब गाना है ना, कई लोग मिलते भी फिट कर देंगे। अच्छा। इसलिए मैं समझ नहीं पा रहा कि बगे बिल्लियां दा किने की करने। शॉपर मिले? शॉपर तो पेशवाबी भी मिलते हैं। मिलते हैं, क्या कहते हैं शॉपर? कैसे डील कैसे करते हैं उनसे? बस वो डील उनसे करना, क्या कर सकते हैं, अपनी कैपेसिटी में डील कर लेते हैं। हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं, बातचीत में तो एक्सेंट भी बहुत अच्छा है, अंदाज भी अच्छा है, आवाज भी अच्छी है, तो कोई छोटा सा गाना ही हमें थोड़ा सा सुना दें। गाना तो मैंने कभी सुनाया नहीं, अगर गाना सुनाऊंगा तो आपके जो व्यूअर्स होंगे ये भाग जाएंगे। तो मैं कोई शेर आपको सुना देता हूँ, कोई 2-4 मतलब कोई गजल या नज़म के, कोई इस तरह की जो मुझे आते हैं। वो है कि जिंदगी की राहों में बारहा ये देखा है, सिर्फ सुन नहीं रखा खुद भी आजमाया है। तजुर्बों से साबित है जो भी पढ़ते आए हैं उसको ठीक पाया है। इस तरह की बातों से मंजिलों से पहले ही साथ छूट जाते हैं, लोग रूठ जाते हैं। ये तुम्हें बताऊं मैं, चाहतों के रिश्तों में फिर गिरा नहीं लगती। एक फीका फीका सा राब्ता तो रहता है, रूह के ताल्लुक में वो ताजगी नहीं रहती। फिर जिंदगी नहीं रहती, फिर खुशी नहीं रहती। इसलिए मैं कहता हूँ इस तरह की बातों से एहतियात करते हैं, इस तरह की बातों से इज्तनाब करते हैं। और शायरी भी कर ली, और ना सिर्फ की बल्कि वो नजर भी आता है शायरी में, जिंदगी के डिफरेंट फेजेस को भी देख लिया, हर तरह के लोगों से भी मिल लिए इतनी यंग एज में। तो हमारे व्यूअर्स को कोई ऐसा मैसेज दे दें जिन्होंने सिर्फ गोता लगाया है समंदर में, कि वो क्या करें, किस तरह से सरवाइव करें, कैसे अर्न करें और अपनी लाइफ को कैसे सही लेके चलें। देखें, जिंदगी आपको एक ही दफा मिलती है और आपका फर्ज है कि आप उसको अच्छे तरीके, पूरी ईमानदारी से, आप किसी को कुछ भी जवाब दें नहीं, आप अपनी ज़ात को जवाब दें। जब आप रात को जाते हैं घर सोने के लिए, बेड पे जाते हैं, तो आपको खुद ही पता चल जाता है मैंने सारे दिन में क्या किया है, कितना प्रोडक्टिव टाइम था। तो आपको किसी को बताने की या किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। आपका काम है सिर्फ मेहनत करना। आपको जो रिजल्ट्स हैं वो अल्लाह पाक ने देने हैं। अल्लाह पाक आपकी सिर्फ मेहनत है। आप लोग मेहनत करें और अल्लाह पाक पे भरोसा रखें। इंसान का काम मेहनत करना है और सिला अल्लाह पाक ने देना है। आप पॉजिटिव रहें, नेगेटिविटी अपने आप में ना लेकें, नेगेटिव अप्रोच को दूर कर दें, पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ें, लोगों का भला करने की कोशिश करें, लोगों की खिदमत करें, अपने किरदार पे तवज्जो दें। कोई बंदा आपके किरदार पे आपको उंगली ना उठाए। बस इतना सा मैसेज है। What does it take to be मोहम्मद हसनैन मंच, द एडवोकेट मोहम्मद हसनैन मंच साहब? देखेंगे, मैं तो एक बिल्कुल ऑर्डिनरी सा इंसान हूँ और कोई इतना बड़ा पोर्टफोलियो भी नहीं है। अभी हम लोग तो लर्निंग प्रोसेस में हैं, बल्कि अभी तो बिल्कुल इस फील्ड में भी बिल्कुल बच्चे हैं। बस मैं जो समझता हूँ ये इंसान को करना चाहिए कि उसका जो वो जिसको आइडियलाइज करता है तो उसको वो फॉलो करे और फिर जो खुसूसियात उसमें आनी चाहिए वो नज़र आए कि ये वाकई यार इसको फॉलो करे। और सबसे अगर आप फॉलो करना चाहते हैं किसी को तो वो हमारे नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो सबके आइडियल नहीं है, तो इंसान को चाहिए कि उनको फॉलो करें।
बिल्कुल जी, नबियों का पेशा है, नबियों का वतीरा है एडवोकेसी, वकालत करना, किसी को दलील के जरिए कायल करना। आज हम मौजूद थे एक वकील के साथ जो ना सिर्फ वकील हैं बल्कि शायर भी हैं और उनकी लाइफ के डिफरेंट पहलू हमने जाने। और ये इमेज जो एक चलता आ रहा है कि वकील जो हैं बड़े झगड़ालू तबीयत हैं, वो ये इंटरव्यू देख के आप लोगों को पता चल ही गया होगा। आज का इंटरव्यू बस यहीं पर खत्म करते हैं। अपना अपने प्यारों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, खुश रखिए और खुशियां बांटिए और मुझे दुआ में जरूर याद रखिएगा। और अगर इंटरव्यू पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक का बटन लगा हुआ है उसको प्रेस कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।